सलामती कौंसिल में अलजायर के नुमाइंदे अम्मार बिन जामे का कहना है कि गज़ा पर सेहूनी जारहियत का असल मकसद नस्ली तस्फिया करके फ़िलिस्तीनियों को उनकी सरजमीं से बाहर निकालना है। अम्मार बिन जामे ने कहा कि इसराइल तिब्बी मराकज़ और अमले को निशाना बना रहा है। चुनांचे गज़ा में 63% अस्पताल सेहूनी फ़ौज के हमले की वजह से नाकारा हो चुके हैं और 100 से ज़्यादा एम्बुलेंस तबाह हो चुकी हैं। सलामती कौंसिल में रूसी मंदूब ने भी तिब्बी और रिहायशी मकामात पर सेहूनी हमलों की मजम्मत करते हुए इसे गैर इंसानी इक़दाम और इन हमलों को रोकने का मुतालबा किया, जबकि सलामती कौंसिल में अमरीकी मंदूब ने गज़ा पर सेहूनी हमले की हिमायत की है। पाकिस्तान ने भी सलामती कौंसिल से गज़ा में इंसानी बहरान रोकने के लिए फैसला कुन इक़दामात का मुतालबा किया। मशरक़ वस्ता की सूरत हाल और फ़िलिस्तीनी मसले पर पाकिस्तानी मंदूब आसिम इफ्तिखार ने कहा कि इसराइल गज़ा में जो कुछ कर रहा है वो जंग नहीं, बेदखली, नस्ली सफाया और तबाही की मुहिम है। ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा ने अपने दौराए नई दिल्ली में हिंदुस्तान के आला हुकाम के साथ मुलाकात के दौरान मुख्तलिफ उमूर पर मुज़ाकरात किए हैं। नई दिल्ली से हमारे नुमाइंदे की रिपोर्ट के मुताबिक ईरान के नायब वज़ीर ख़ारजा मजीद तख्त रवांची ने ईरान और हिंदुस्तान के दरमियान दिल्ली में मुनक़दा 19वीं सियासी मुशावरती इजलास में दोनों ममालिक के ताल्लुक़ात को रिवायती और तारीख़ी करार दिया। मजीद तख्त रवांची ने समाजी राबिते की वेबसाइट एक्स पर ईरान और हिंदुस्तान के ताल्लुक़ात को रिवायती और तारीख़ी करार देते हुए कहा कि दोनों ममालिक इन ताल्लुक़ात को मुख्तलिफ शोबों में मज़ीद फ़रोग़ देने के लिए पुरअज़्म हैं। कुरम में अमन दुश्मनों ने इमदादी काफ़िले को निशाना बनाकर अमन मुआहदे को सबूताज करने की कोशिश की है। पाकिस्तान के सूबे खैबर पख्तूनख्वा के इलाके बगनउचत के इलाके में फायरिंग के नतीजे में डिप्टी कमिश्नर जावेदुल्ला महसूद समेत 7 अफराद ज़ख्मी हो गए हैं। वाक़े के बाद बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि ज़िला कुरम के लिए इमदादी सामान पर मुश्तमिल काफ़िले की रवानगी रोक दी गई है, जबकि विफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का कहना है कि लोअर कुरम में सरकारी गाड़ियों पर फायरिंग का वाक़या अमन मुआहदा सबूताज करने की साजिश है। अलावा अज़ीन मकामी ज़राए का कहना है कि तहसील अलीज़ई ज़िला कुरम में इरफानी कले के करीब सरकारी गाड़ियों पर पथराव और फायरिंग की इत्तलात मौसूल हुई हैं। मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा बैरिस्टर सैफ ने कहा है कि सिक्योरिटी खदशात के पेश नज़र काफ़िले को फ़िलहाल रोक दिया गया है। उन्होंने कहा कि असिस्टेंट कमिश्नर इस वाक़े में महफूज हैं। पाकिस्तान के सदर, वज़ीर आज़म, वज़ीर आला और गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा समेत पाकिस्तान की सियासी और मजहबी जमातों ने फायरिंग के वाक़े की मज़म्मत करते हुए कहा कि शरपसंद अनासिर ने फायरिंग करके अमन मुआहदे को नुकसान पहुंचाने की घिनौनी हरकत की। मुलविस अनासिर के खिलाफ सख्त कार्रवाई करेंगे। महकमा रिलीफ की जानिब से कुरम मुतासिरीन के लिए 17 ट्रकों पर मुश्तमिल इमदादी सामान में 500 खैमे, 500 चटाइयाँ और 200 तरपाल शामिल हैं। मुतासिरीन के इमदादी सामान में 500 तिब्बी हिफाजती किट्स, 500 तकिए और 50 सोलर लैंप्स भी शामिल हैं। PDMA के मुताबिक सर्दी से बचाव के लिए 500 कंबल, 500 बिस्तर और 150 स्लीपिंग बैग्स भी दिए गए हैं। वाज़ेह है कि कुरम में अमन के क़याम की तरफ एक अहम कदम उठाते हुए मुआहदे की रोशनी में अमन कमेटियाँ कायम कर दी गई हैं। ये कमेटियाँ मकामी अफराद, कबायली और सियासी क़यादत पर मुश्तमिल हैं। इस्लामाबाद के बाखबर ज़राए ने दावा किया है कि पाकिस्तानी हुकाम ने एक बार फिर पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन मंसूबे के हवाले से अमेरिका से इस्तिस्ना हासिल करने के लिए कोशिशें तेज़ कर दी हैं। पाकिस्तानी मीडिया ने अपने मुल्क के बाखबर सिफारती ज़राए के हवाले से कहा है कि इस्लामाबाद एक बार फिर पाकिस्तान ईरान गैस पाइपलाइन से मुतालिक अमेरिकी पाबंदियों से इस्तिस्ना हासिल करने का ख्वाहां है। मज़कूरा ज़राए ने दावा किया है कि पाकिस्तानी हुकाम एक बार फिर ईरान के ख़िलाफ़ यकतरफ़ा अमरीकी पाबंदियों के इक़्तिसादी नताइज को रोकने की कोशिश कर रहे हैं ताकि वो ईरान से गैस की दरामद के ज़रिए एनर्जी के बहरान पर काबू पा सकें।
اس سلسلے میں پاکستان کے اخبار ڈیلی ٹائمز نے لکھا ہے، حکومت کا اصرار ہے کہ ایران کے ساتھ گیس کا مشترکہ منصوبہ عوام کے لیے سستی توانائی فراہم کرنے کی جانب ایک اہم قدم ہوگا، اس لیے نئی امریکی حکومت کے ساتھ اس مسئلے کا سر نو جائزہ لینا ضروری ہے۔ میڈیا رپورٹ کے مطابق گزشتہ پیر کو پاکستان کے وزیر پیٹرولیم نے دونوں ممالک کے درمیان مشترکہ گیس پائپ لائن منصوبے کو اہم قرار دیتے ہوئے دعویٰ کیا کہ توانائی کے اس منصوبے سے فائدہ اٹھانے کے لیے مذاکرات جاری ہیں۔ انہوں نے دعویٰ کیا کہ ہماری بات چیت جاری ہے، لیکن ہم نے بین الاقوامی پابندیوں کے نفاذ کو روکنے کے لیے بھی محتاط راستہ اپنایا ہے۔ حالیہ مہینوں میں پاکستانی خبر رساں ذرائع نے دعویٰ کیا تھا کہ تہران نے اسلام آباد کو پاکستان کے ساتھ گیس کے مشترکہ منصوبے کے حوالے سے عالمی ثالثی عدالت سے رجوع کرنے کے اپنے فیصلے سے آگاہ کیا ہے۔ پاکستان کے سیاسی حکام اور توانائی کے ماہرین ہمیشہ اس بات پر زور دیتے آئے ہیں کہ اسلام آباد کو تہران کی توانائی کی صلاحیت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے ملک کے بحران پر قابو پانے کے لیے اقدامات کرنے چاہئیں۔ حکومت پاکستان کی توانائی کمیٹی نے گوادر بندرگاہ سے پاکستان ایران مشترکہ سرحد تک 81 کلومیٹر طویل پائپ لائن منصوبے کی تعمیر پر اتفاق کیا ہے، تاہم آج تک پاکستان کی جانب سے اپنی سرزمین میں پائپ لائن کی تعمیر کے حوالے سے کوئی عملی اقدام سامنے نہیں آیا۔ ہندوستان کے مرکزی وزیر کرن رجیجو آج صبح وزیر اعظم نریندر مودی کی جانب سے اجمیر میں حضرت خواجہ معین الدین حسن چشتی کی درگاہ پر چادر چڑھانے کے لیے جے پور پہنچے، جہاں ان کا پرتپاک استقبال کیا گیا۔ رپورٹ کے مطابق کرن رجیجو نے اجمیر درگاہ میں خواجہ صاحب کے 813ویں عرس کے موقع پر آج صبح خواجہ صاحب کی مقدس درگاہ پر یہ چادر چڑھائی۔ اس سے قبل میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کرن رجیجو نے کہا کہ وہ ملک میں بھائی چارے اور وزیر اعظم کے امن کے پیغام کے ساتھ اجمیر شریف جا رہے ہیں، اور وہاں وہ نریندر مودی کی طرف سے چادر چڑھائیں گے اور ان کا پیغام پڑھ کر سنائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اجمیر درگاہ پر تمام مذاہب اور طبقات کے لوگ آتے ہیں، اور آج وہ ملک کے وزیر اعظم مودی کی طرف سے چادر لے کر آئے ہیں اور اس بار انہیں یہ موقع ملا ہے۔ اس موقع پر ان کے ساتھ بی جے پی اقلیتی مورچے کے قومی صدر جمال صدیقی بھی موجود تھے۔ واضح رہے کہ ہندوستان کے وزیر اعظم کی جانب سے اجمیر درگاہ پر یہ چادر ایسی حالت میں چڑھائی گئی ہے کہ جب ہندوستان کے انتہا پسند ہندوؤں نے اجمیر میں حضرت خواجہ معین الدین چشتی کی درگاہ کو بھی نشانہ بناتے ہوئے دعویٰ کیا ہے کہ یہ درگاہ مندر توڑ کر بنائی گئی ہے اور ایسے شرپسند عناصر کے خلاف ہندوستان کی حکومت کی جانب سے کوئی اقدام عمل میں نہیں لایا جاتا ہے۔ عراقی ذرائع کا کہنا ہے کہ شمالی عراق میں ترکیہ کے فوجی ہوائی اڈے پر حملہ کیا گیا ہے۔ فارس نیوز ایجنسی کی رپورٹ کے مطابق یہ حملہ آج ایک چھوٹے ڈرون کے ذریعے کیا گیا، اور یہ پہلا موقع ہے کہ اس بیس پر عراق کی سرحدی پٹی پر حملہ کیا گیا ہے۔ ذرائع نے بتایا ہے کہ اس ہوائی اڈے پر تعینات طیارہ شکن سسٹم نے ڈرون کو ترک فوجی ہیلی کاپٹروں تک پہنچنے سے پہلے ہی مار گرایا۔ یہ حملہ انقرہ کے دشمنوں کی بڑھتی ہوئی سرگرمیوں کی نشاندہی کرتا ہے۔ ذرائع کے مطابق ترکیہ نے براہ راست حملوں کو روکنے کے لیے ان اڈوں میں جہاں فوجی ایئرپورٹ ہیں اینٹی ڈرون سسٹم کو تعینات کرنا شروع کر دیا ہے۔ اور آخری خبر یہ کہ امریکا کے نو منتخب صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو عدالت ان کی حلف برداری سے قبل سزا سنائے گی۔ مینہٹن عدالت کے جج خوان مرچان نے اعلان کیا ہے کہ نو منتخب صدر کو فحش فلموں کی ایک اداکارہ کو زبان بند رکھنے کے لیے رقم دینے کے معاملے میں 10 جنوری کو سزا سنائی جائے گی۔ ٹرمپ نے اپنی سزا ختم کرنے کے لیے یہ دلیل دی تھی کہ چونکہ انہیں امریکہ کا صدر منتخب کر لیا گیا ہے، اس لیے ان کی سزا ختم ہونی چاہیے، تاہم جج نے ان کی یہ دلیل قبول نہیں کی۔
تاہم میڈیا میں یہ اندازہ لگایا جا رہا ہے کہ ٹرمپ کو جیل معطلی یا جرمانے جیسی سزا سنائی جانے کا امکان نہیں ہے۔